नाज़रीन, कंट्रोवर्सी से भरपूर एशिया कप बिल आखिर इख्तिताम पजीर हो गया। ये जो एशिया कप क्रिकेट का टूर्नामेंट था, ये क्रिकेट कम और इसमें जंग या सियासत ज्यादा थी। दोनों ममालिक की जानिब से इंतहाई कंट्रोवर्सीज क्रिएट की गई और बिल आखिर भारत फातेह ठहरा। पाकिस्तान ने खेल के मैदान में भी मायूस किया और पाकिस्तान की जो इसमें प्लानिंग थी वो भी मायूस कुन थी। नादरीन, कुछ हकायक ऐसे हैं जो आप सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। ये हकायक क्या हैं और एशिया कप में पाकिस्तान को दो तरह की शिकस्त का सामना करना पड़ा। ये दो तरह की शिकस्तें कौन सी हैं, डिटेल शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। मोहसिन नकवी साहब ने एक जाल बिछाया, एक चाल चली और उसमें वो कामयाब भी हुए। ये जाल क्या था और ये चाल क्या थी, इसका अहवाल भी शामिल करने जा रहे हैं हम आज के प्रोग्राम में। मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से जरूर आगाह करें। नाज़रीन, आगाज करते हैं प्रोग्राम का। सबसे पहली बात तो ये कि पाकिस्तान को इंतहाई इबरतनाक शिकस्त हुई। 3-0 से पाकिस्तान, ये जो एशिया कप है, 3 मरतबा पाकिस्तान का भारत के साथ मुकाबला हुआ और तीनों मरतबा भारत ने पाकिस्तान को हर चीज में, हर फील्ड में नॉकआउट कर दिया, चाहे वो बैटिंग हो, चाहे वो बॉलिंग हो या चाहे वो फील्डिंग हो। सबसे पहले भारत की तरफ से जो पहला मैच जीता गया वो एक बड़े मार्जिन से जीता गया। दूसरे मैच में पाकिस्तान ने लिटिल बिट फाइट की और तीसरे मैच में, कल का जो मैच था, जो फाइनल था, उसमें दिखाई दिया कि पाकिस्तान में ना ही तो कोई क्रिकेट का स्ट्रक्चर है और ना ही कोई प्लानिंग है और ना ही कोई हमारी तरजीहात में क्रिकेट शामिल है। नाज़रीन, हुआ क्या, मैं आपको कुछ बता देता हूँ। पहली बात तो ये है कि मैं आपको दोबारा फिर ये बता रहा हूँ कि ये असल में जो है ना जीत, ये भारत की है। भारत ने पाकिस्तान को मैदान के अंदर भी और मैदान के बाहर भी हराया। मैदान के अंदर तो उन्होंने हमें 3-0 से हराया। तीनों मरतबा उन्होंने हमारे साथ जो की है ना मैदान में, वो कोई भी नहीं जानता और पाकिस्तानी शायद जानना भी नहीं चाहते। और क्यों नहीं जानना चाहते, पाकिस्तानियों को कहां लगाया जा रहा है, ये मैं आगे चल के आपको बताता हूं। लेकिन अभी आप पहले ये अहवाल सुन ले। हुआ कुछ यूं कि पाकिस्तान फाइनल हार गया, मोहसिन नकवी साहब स्टेज पे चले गए, ट्रॉफी देनी थी मोहसिन नकवी साहब ने। ट्रॉफी नाज़रीन ये जीती है भारत ने, कोई खैरात में नहीं वो ले रहे। उन्होंने पाकिस्तान को 3-0 से हराया है, उन्होंने बाकी भी सारी टीमों को हराया है, अनडिफीटेड रहे हैं। वो नहीं लेना चाहते वो मोहसिन नकवी साहब के हाथों से ट्रॉफी, तो नहीं, आप उनकी ट्रॉफी है ना, उनको दें। जिनके हाथ से वो लेना चाहते हैं उसके हाथ से दे दें। मोहसिन नकवी साहब को भी बड़ा फैसला करना चाहिए था, कोई दलेर फैसला करना चाहिए था और उतर जाते स्टेज से, दे देते उनको ट्रॉफी। इसमें क्या था, क्या हमने जंग हार जानी थी? बिल्कुल भी नहीं। नाज़रीन, सबसे पहले यह हुआ कि पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने क्रिकेट के मैदान को जंग का मैदान बनाया, चाहे वो हारिस रऊफ हो जिसने वो इशारे किए, फिर उसके बाद वो जो हमारा बैट्समैन है साहबजादा, उसने फायरिंग की। ये क्या था? ये पाकिस्तानियों की जानिब से था, भारत की जानिब से नहीं था। भारत क्रिकेट में बहुत ताकतवर मुल्क है और हमसे 100 गुना ताकतवर मुल्क है। भारत से ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और जो साउथ अफ्रीका, न्यूजीलैंड, जितने भी बोर्ड्स हैं वो सारे के सारे भारत से डरते हैं और हम तो वैसे ही किसी गिनती में ही नहीं आते पीसीबी। इसकी एक बहुत बड़ी वजह वो आईपीएल का स्ट्रक्चर है, इंडियन प्रीमियर लीग का स्ट्रक्चर। उसमें इतना पैसा है, उसमें इतनी चकाचौंध है। वजह क्या है कि उन्होंने अपने क्रिकेट के स्ट्रक्चर को इतना मजबूत किया है, इतना डोमिनेंट किया है कि आज उन्होंने उसको एक इंडस्ट्री बना ली है। हमने क्या किया है, हमने हर चीज को पॉलिटिक्स की नजर कर दी है। ये वही मोहसिन नकवी साहब है जिनको निगरान वजीर आला पंजाब लगाया गया कि जी आपने इलेक्शन सही करवाने हैं, इलेक्शन गलत करवाए। अब उनके पास 2-2 जिम्मेदारी हैं और भाई आपसे नई जिम्मेदारी पूरी होती है, आप हटाएं और छोड़ दें अपने ये सीट को। आप क्यों लगे हुए हैं, क्यों चिपके हुए हैं चेयरमैन पीसीबी के साथ? मुख्तसर सी वजह है, सिंपल सेम एक नुकाती एजेंडा है और वो है प्रोटोकॉल और वो है पैसा। डबल डबल तनख्वाहें ले रहे हैं, डबल डबल मराहत ले रहे हैं, डबल डबल प्रोटोकॉल्स ले रहे हैं। ओ भाई, आप हैं कौन? इस मुल्क के ऊपर आपका एहसान कौन सा है? तो नाज़रीन, हकीकत ये थी कि कल की जो ट्रॉफी है वो भारत ने जीती थी और भारत को वो मिलनी चाहिए थी। मोहसिन नकवी साहब कहते थे नहीं लेना चाहते थे, ना लेते। मोहसिन नकवी साहब हट जाते, ट्रॉफी रख के चले जाते, वो उठा लेते। मुख्तसरन ये नाज़रीन कि एक तो हमने ब्लंडर ये किया कि हमने उनको ट्रॉफी नहीं दी और इसमें मेरा नहीं ख्याल कि कोई बड़ाई है। अगर हम किसी भी एक्सपर्ट से, किसी भी बड़े से बात करेंगे तो हमारे सोर्सेज ये बताते हैं कि ये राइट उनका था और उनको मिलनी चाहिए थी। अब हम आ जाते हैं हुआ क्या और अब होना क्या था। इतना गंदा पाकिस्तान खेला है तीनों मैचेस में, पाकिस्तान की टीम के साथ, मोहसिन नकवी के साथ और जो ऑफिशियल्स हैं उनके साथ बहुत बुरा होने वाला था। ये अवाम, जो 25 करोड़ अवाम है, इनकी एफिलिएशन है क्रिकेट के साथ, इनके दिल धड़कते हैं क्रिकेट के साथ, ये प्यार करते हैं क्रिकेट के साथ। 3-0 से जब हम हारे हैं ना,
تو وہ گالی پڑنی تھی پی سی بی کو، محسن نقوی کو، ٹیم کو. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے پہلے میچ میں وہ اشارے کرنے شروع کر دیے، قوم کا رجحان کدھر ہو گیا، ہم جی میچ نہیں کھیل رہے، میچ ہار بھی جائیں تو کوئی بات نہیں، جنگ تو جیتے. اور بھائی جنگ ہوتی ہے، میچ ہوتا ہے. آپ میچ کھیلنے گئے ہیں، میچ کھیل کے دکھائیں. بولنگ آپ کی زیرو، بیٹنگ آپ کی زیرو، فیلڈنگ آپ کی زیرو، اور آپ ہیرو بن رہے ہیں. ہم نے بڑا کام کیا جی، ہم نے جی ان کو اشارے کر دیے. اور بھائی اشاروں سے میچ جیتنا تھا، آپ نے بیٹ اور بال سے میچ جیتنا تھا. اب ناظرین آ جاتے ہیں کہ ایک تو ہماری ٹیم نے پرفارم نہیں کیا، ساری کے سارے پرچی اور سفارشی کھلاڑی ہیں اس میں. سائم ایوب کنٹینیوسلی، آپ یہ امیجن کر لیں کیونکہ 10واں میچ ہے جس میں وہ 0 پہ 20 پہ 8 پہ 10 پہ آؤٹ ہو جاتا ہے، وہ پھر بھی اس کو کھلائی جا رہے ہیں. پھر میں نے آپ کو بتایا ایک بہترین آپشن تھی پاکستان کے پاس، اور وہ جو لڑکا ہے حسن نواز، وہ باہر بیٹھا ہوا ہے، انتہائی خوبصورت ہٹر ہے. اس کو انیشیل پہلے 2 میچز میں کھلایا ہے، نہیں چلا اس کو باہر بٹھا دیا. اور آپ سائم ایوب کو اتنا کنٹینیوسلی کھلائی جا رہے ہو. اور کل وہ جو ہمارا وکٹ کیپر ہے محمد حارث، ہاتھ میں گیند ہے، اتنا شارپ ہوتا ہے نا یہ وکٹ کیپر، ایک لمحے کے لیے آپ یہ کہیں کہ آنکھ چپکنے کی دیر ہوتی ہے اور یہ اڑا دیتا ہے وکٹیں. وہ ہاتھ بال پکڑ کے ہاتھ میں ویٹ کر رہا ہے، میں ماروں گا نہیں ماروں گا. اور حارث جو ہمارے بالر ہے، وہ موصوف جن کو پولیٹکس بہت آتی ہے، اس نے وہ ذلیل کروایا ہے، وہ کٹ کھائی ہے. ناظرین مختصراً یہ کہ جس طرح سے محسن نقوی صاحب کی تقرری غلط ہے، ویسے ہی ٹیم کی سلیکشن غلط ہے، اور ویسے ہی ہمارے کرکٹ کا سٹرکچر غلط ہے. جب تک پاکستان میں سے پولیٹکس ختم نہیں ہوگی تب تک یہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم بہتر نہیں ہو سکتی. میں تو کہتا ہوں یہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم کا ہی حوصلہ ہے کہ یہاں پہ 3 مہینے 4 مہینے بعد تو چیئرمین پی سی بھی چینج ہوتا ہے. ہمارے ایک بہت پیارے دوست قذافی اسٹیڈیم میں ہوتے ہیں، انہوں نے ہمیں بتایا، انہوں نے کہا نقوی صاحب آپ کی سوچ ہے، جتنا یہ بیچارے پلیئرز کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں کون کرتا ہے؟ یہ سیاستدان کرتے ہیں یہ. اور دوسری جانب سے بھارت کی جانب سے ظاہر سی بات ہے وہ جیت گئے. مودی صاحب کا بیان آ گیا جی ہم نے بدلہ لے لیا. اور بھائی آپ نے بدلہ کاہے کا لیا؟ جنگ میں آپ لوگ ذلیل ہوئے ہیں، کرکٹ کے میدان میں آپ نے پاکستان کو ٹھکائی لگا دی ہے. بس یہ بدلہ نہیں ہے، جنگ ہوتی ہے، کھیل ہوتی ہے. ناظرین جو کھیل ہوتا ہے نا، یہ جنگ کو ختم کرنے کے لیے ہوتا ہے، جنگ کو بڑھانے کے لیے نہیں ہوتا. اور میں بارہا آپ کو یہ بتا چکا ہوں، پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے ہمارے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی گئی کہ آپ اس طرح کی کارروائیاں ڈالیں جس سے عوام کا جو خیال ہے، جو عوام کی آپ یہ کہیں کہ جو سوچ ہے وہ ڈائیورٹ ہو جائے، بجائے اس کے کہ کرکٹ میں ہاتھ جیت کو ڈسکس کرنے کے وہ کچھ اور ڈسکس کریں. اور وہی ہو گیا، ٹرافی نہیں لی جی محسن نقوی صاحب کے ہاتھوں سے، ہم بڑا جیت گئے، میدان مار لیا ہم نے. یہ بھی ہمارے لیے ایک ذلالت کا مقام ہے کہ انہوں نے ہمارے چیئرمین سے ٹرافی نہیں لی. یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. ہم پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے ہیں جی، ہم بڑے کوئی سورما ہیں یا 30 مار خان. ناظرین مختصراً یہ میں نے آپ کو بتا دیا. اب جو پی سی بی ہے وہاں پہ پولیٹکس زیادہ ہے اور کھیل کم ہے، میرٹ کم ہے، سفارش زیادہ ہے، ریفرنس زیادہ ہے، پسند ناپسند کو دیکھا جاتا ہے. ایون کہ ہمارا جو کپتان سلمان علی آغا ہے وہ ڈیزرو ہی نہیں کرتا کپتانی. انتہائی کمزور، ڈرا ہوا، سہما ہوا اور غلط فیصلے کرنے والا کپتان تھا، جس کی وجہ سے پاکستان کل کا میچ ہار گیا. پاکستان کی قوم کے دل ٹوٹے ہوئے ہیں، پاکستانیوں کو شدید غصہ ہے، اور یہ جو غصہ ہے یہ محسن نقوی اور پی سی بی پہ ہے. لیٹس سی دیٹ آنے والے دنوں میں یہ جو پاکستانی قوم کا غبار ہے، یہ جو غصہ ہے، یہ کہیں نہ کہیں نکلے گا. ناظرین ہار گئے ہم لوگ، ہمیں ماننا چاہیے بڑے دل کے ساتھ. بھارت جیت گیا ہم سے، ہمیں یہ بھی ماننا چاہیے، ٹرافی ان کو ملنی چاہیے تھی. میرا ایجنڈا یہی ہے. ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.